बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान को तमाम केसेस में आज ज़मानत मिल गई है, कहीं 2-3 दिन की, कहीं 10 से भी ज़्यादा दिन की। लेकिन अभी तक जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, इमरान खान को नहीं जाने दिया जा रहा। इमरान खान इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हैं। सूरत हाल इंतहाई ख़राब की जा रही है, ये ज़रा मुलाहिज़ा करें। ये कहा जा रहा है कि हाई कोर्ट के बाहर ये फायरिंग हो रही है। सारी फौज वहां पर मौजूद है, रेंजर वहां पर लगी हुई है, पुलिस वहां पर खड़ी है। फायरिंग कौन कर रहा है? कहा जा रहा है कि लोग कर रहे हैं। कहा जा रहा है कि लोग पेट्रोल बम और हथियार लेकर आ गए हैं। इमरान खान को जाने नहीं दिया जा रहा अभी तक, और इमरान खान बार बार कह रहे हैं कि जब तक आप मुझे जाने नहीं देंगे हालात मजीद ख़राब होंगे। मुझे जाने दे, जब मैं यहाँ से चला जाऊँगा हालात खुद ब खुद ठीक हो जाएंगे। लेकिन हालात ठीक करना मकसूद हो तो हालात ठीक हो, हालात ठीक करना मकसूद ही नहीं है इनका। खदशा यही है मुझे कि ये इमरान खान को रोक के और सिक्योरिटी के नाम पर हिफाजती तहवील में ना ले लें और कहें कि आप हमारे गेस्ट होंगे, यानी ज़बरदस्ती के गेस्ट। इमरान खान ने कल तकरीर करने का ऐलान किया है। उनको इस तकरीर से भी डर पड़ा हुआ है कि न जाने इमरान खान क्या बोल देंगे। आज क्योंकि इमरान खान ने वाजे कर दिया, उनसे इंटरनेशनल मीडिया ने भी सवालात पूछे और लोकल जो सहाफ़ी थे उन्होंने भी सवालात पूछे। उनका अगर आप लोग लुबे लुबाब निकालें तो वो ये है कि इदारे की मुझसे लड़ाई नहीं है। एक बंदा है जो ये सारे काम कर रहा है, जिसकी वजह से इदारा बदनाम हो रहा है, और उसका नाम इमरान खान ने लिया है। मैं वो नाम नहीं लेना चाहता, मगर वो इसकी सबसे ताकतवर शख्सियत हैं। खान ने कहा कि उनको ये ख़तरा है कि मैं उन्हें नौकरी से निकाल दूंगा, जबकि मेरा कोई ऐसा इरादा नहीं है। तो आज इमरान खान ने जो बात की है ये बड़ी भारी बात है। लड़ाई इस लेवल पे अब पहुंच गई है कि ये अब पॉइंट ऑफ नो रिटर्न है। आपको लगता है कि वो बैठे रहेंगे ऐसे ही? जब आप इस लेवल पर ले जाते हैं बात को तो वहां से भी रिटेलिएशन होती है। अब ये रिटेलिएशन हो रही है जो भी इमरान खान को अब आगे फेस करना पड़ेगा। वो हाई अलर्ट सिक्योरिटी के बहाने फेस करना पड़ेगा। दुआ करेंगे कि अच्छे मामलात हो जाएं, क्योंकि जो इत्तलाआत और ख़बरें आ रही हैं, मैं असल में उन चीज़ों को डिस्कस नहीं करना चाहता कि फ़लाँ ने आर्डर मानने से इनकार कर दिया। ये इंटरनल मैटर है इदारे का। हम नहीं चाहते कि इदारे कमज़ोर हों, लेकिन इत्तलाआत जो आ रही हैं, कम अज़ कम फीडबैक यही है कि इंटरनल प्रेशर तो है। एक्सटर्नल प्रेशर क्या है वो ज़रा सुने। अमेरिका के नुमाइंदा ख़ुसूसी बराए अफ़गानिस्तान जो रहे हैं ज़ल्मे खलीलज़ाद, वो क्या कहता है? वो कहता है कि देयर आर फर्जाइल साइंस ऑफ होप इन पाकिस्तान, यानी बहुत कम और कमज़ोर आसार पैदा हुए हैं इस उम्मीद के पाकिस्तान में, सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिसीजंस के बाद, जिसमें उन्होंने इमरान खान को रिलीज़ किया है और मिलिट्री के ख़िलाफ़ एक अपोजिशन ग्रो कर रही है जो इनकी हैवी हैंडेडनेस है इसके ख़िलाफ़। अब ज़ल्मे खलीलज़ाद ने यह नहीं कहा कि ये मेरा तज्ज़िया है, वो कहते हैं ये मेरी मालूमात हैं। शुरू तो वो यहाँ से करता है कि ये डिज़ास्टर अवॉइड किया जा सकता है अगर दो काम करें। नंबर एक, सबसे ताकतवर शख्सियत को रिज़ाइन कर देना चाहिए और इलेक्शन एक मखसूस तारीख पर हो जाने चाहिए। लेकिन जब तक पहला काम नहीं होगा, यानी उनका इस्तीफ़ा नहीं आएगा, दूसरा काम भी होना मुमकिन नहीं है। और इन सारे स्टेप्स के बगैर पाकिस्तान का मुआशी, सियासी और सिक्योरिटी क्राइसिस से निकलना तो दूर की बात है, ये हालात मज़ीद बदतर हो जाएंगे। फिर ज़ल्मे खलीलज़ाद लिखता है कि इन्होंने मिस हैंडल किया है अपने जॉब को और अवाम के सामने अपने आप को एलिनिएट कर दिया है। इन्होंने बहुत सारे सीनियर पाकिस्तानीज़ की जो सपोर्ट है वो खो दी है। कुछ ने इन्हें शुरू में कबूल नहीं किया। जिस बदकिस्मत तरीके से इनकी तकर्री हुई थी उसकी वजह से कुछ लोग इनके मुखालिफ हैं। बहुत सारे सीनियर ऑफिसर्स बिलीव करते हैं कि इन पर शरीफों के मामलात का एक्स्ट्रा बोझ है, इनके कंधों पर बैगेज पड़ा हुआ है
اور وہ ان کی bidding کر رہا ہے. ان کی جو مس مینجمنٹ ہے اسپیشلی جو کچھ پچھلے دنوں میں کیا گیا, اس نے بہت سارے سینئر آفیسرز کو انکلوڈنگ کچھ کور کمانڈرز کو بھی مجبور کیا ہے کہ وہ استعفیٰ دینے کی دھمکی دیں. پھر زلمے خلیل زاد لکھتا ہے کہ آج ایک سینئر لیول کی جو میٹنگ تھی وہ کنوین کرنا چاہتے تھے مگر نہیں کر سکے, کیونکہ کم از کم 2 سینئر لوگوں نے شامل ہونے سے انکار کر دیا اس میٹنگ میں. انہوں نے انٹرنیشنلی بھی گراؤنڈ لوز کیا ہے, یعنی ان کے مد مقابل جو امریکی آرمی چیف یا برطانوی آرمی چیف ہیں وہ بھی اب سوالات اٹھا رہے ہیں ان کی ہینڈلنگ آف سچویشن پر جو انہوں نے اس ملک میں کی ہے, اس پر سوالات اٹھا رہے ہیں. پھر یہ لکھتے ہیں زلمے خلیل زاد, یہ لکھتے ہیں جس کا ترجمہ ہے کہ الیکشن کی تاریخ لینے اور یہ جو کچھ کیا جا رہا ہے پاکستان کے سب سے مقبول لیڈر کو مارنے کے لیے, یہ تب ختم ہوگا جب ایک نیا آرمی چیف آئے گا جو پولیٹیکلی نیوٹرل ہو. وہ اس رول میں آئے گا اور میں ان کو کہتا ہوں کہ پیٹریوٹ بنو, محب وطن بنو اور مستعفی ہو جاؤ. یہ زلمے خلیل زاد کا دعویٰ ہے, یہ زلمے خلیل زاد کے الفاظ ہیں, میں ان سے ایگری نہیں ہوں, میں جسٹ ان کی ایک بات بیان کر رہا ہوں جو انہوں نے کہا ہے, اور یہ کنفرم ہے کہ کم از کم 2 سینئر لوگوں نے ان کے ساتھ میٹنگ کنوین کرنے سے بھی انکار کر دیا. تو ریزسٹنس آ رہی ہے, میں کسی ریویلٹ کی بات نہیں کر رہا. دیکھیں جس ملک کے اندر فوج مضبوط نہیں ہوتی وہ ملک قائم نہیں رہتے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ سب کو آئین کے تابع ہونا چاہیے. جب بڑے لوگ آئین کے تابع نہ ہوں, جب طاقتور شخصیات آئین سے انحراف کریں تو پھر ایک مضبوط فوج کو بھی نقصان ہوتا ہے. تو یہ انتہائی خطرناک خبریں ہیں جو اس وقت آ رہی ہیں. ہم لوگ اس بات میں نہیں پڑھنا چاہتے کہ کون صحیح ہے کون غلط, بس ہمارا اتنا موقف ہے کہ بہتر ہے کہ کورس کریکشن کر لی جائے. ریزائن دینا تو غلط بات ہے, لیکن ابھی تک جو نظر آ رہا ہے کہ دونوں جانب سے ضد کی جا رہی ہے. ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق عمران خان کو نہیں جانے دیا جا رہا. جب میں نے یہ ویڈیو ریکارڈ کرنا شروع کی ہے, بہانہ سیکیورٹی کا بنایا جا رہا ہے. عمران خان نے پہلے کہا کہ رینجرز کیوں کھڑے ہیں اب تک, تو رینجرز کو وہاں سے ہٹا لیا گیا, پیچھے چلے گئے وہ, پھر فائرنگ کروا دی گئی مبینہ طور پر, اور اب رینجرز نے پہلے سے زیادہ تعداد میں ہائی کورٹ کو گھیرے میں لے لیا ہے جہاں عمران خان اب تک اندر بیٹھے ہوئے ہیں. کیوں اتنی رات گئے تک اندر بیٹھے ہوئے ہیں؟ ان کا ارادہ خطرناک اس لیے لگ رہا ہے کہ یہ سیکیورٹی کے نام پر اگر حفاظتی تحویل میں لے لیتے ہیں تو رات کو تو عدالتیں بند ہیں, پھر آگے ویکنڈ ہے, سوموار تک کوئی ریلیف بھی ملنے کا چانس نہیں ہوگا. تو یہ کیا کر سکتے ہیں بھائی؟ کچھ بھی کر سکتے ہیں. جو کچھ آج ہوا ہے عدالتوں میں یہ اینٹیسپیٹ نہیں کر رہے تھے, اور جو اطلاعات آ رہی ہیں, کچھ ثبوت آ رہے ہیں سامنے, میں اس پر بھی اتنی بات نہیں کرنا چاہتا. بس یہ بتا دیتا ہوں کہ جو لاہور میں ہوا کور کمانڈر ہاؤس میں, اس کے پیچھے بھی ابتدائی معلومات جو آئی ہیں اور ثبوت آئے ہیں, اس میں بھی نامعلوم افراد ہی تھے جن کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں تھا. اب اس کے ثبوت سامنے آ رہے ہیں. عوام کو انسٹیگیٹ کروایا گیا اور جو سارا کچھ وہاں ہوا اور فری ہینڈ دیا گیا پبلک کو, یا اپنے بلوائیوں کو بھیجا گیا وہاں پہ, اس سب کے پیچھے نامعلوم افراد تھے. اس چیز کے ثبوت اب سامنے آ رہے ہیں, اور جن کور کمانڈر کو اب ہٹایا گیا ہے, یقینی طور پر اگر ان کو کبھی موقع ملا زندگی میں کبھی کتاب لکھنے کا, تو وہ ایک دن ضرور لکھ کر بتائیں گے کہ اس رات کو کیا ہوا تھا اور کس نے مجھے دھوکہ دیا. باقی زیادہ اس پر بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. دوسری جانب پی ڈی ایم کو نااہلی نظر آ رہی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے. تو یہ ایک آگ لگانے جا رہے تھے چیف جسٹس کے گھر کو, تو انہوں نے 15 تاریخ کو پنجاب کے اسمبلی کے الیکشن جو نہیں کروائے گئے اس کی سماعت جو ہے وہ مقرر کر دی ہے. تو یہ بھی ایک بڑی اپ ڈیٹ ہے جس نے پی ڈی ایم کو گرم توے پر بٹھا دیا ہے, پریشان کر دیا ہے. بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا عمران خان آج زمان پارک پہنچ پاتے ہیں یا پھر طاقتوروں کے مہمان بنتے ہیں. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.